मेरे कमली वाले, मेरे मदीने वाले ने जिंदगी के किसी मैदान में हमें तन्हा नहीं छोड़ा। इसलिए कहते हैं अपना हाथ किसी के हाथ में दे, उनके मशवरे से चले, उनकी जिंदगी को अपनी जिंदगी में अपने आप को फना कर दें। क्यों कहते हैं फना फिर शेख, मुर्शिद की फना हो, फिर मिलता है फना फिर रसूल, फिर मिलता है फना फिल्लाह, और फिर बका बिल्लाह। और बका बिल्लाह किसे कहते हैं? अल्लाह जिसको जिंदगी में ताबत दे कि बुलिया असी मरना नाही, गो रुपया कोई और, बुलिया असी मरना नाही। अल्लाह के आशिक नहीं मरते। जो मुर्शिद में फना ना हो उसे बका नहीं मिलती, उसे अता नहीं मिलती। दरूद शिफा पढ़ते हैं, और वो दरूद है जो 70,000 बीमारियां, 70,000 दुख, 70,000 परेशानियां, अवारिज़ात को खत्म कर दे। दरूद शिफा मेरे साथ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्लि दाइन व दवाइन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्लि दाइन व दवाइन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्लि दाइन व दवाइन व बारिक व सल्लिम। अब सर झुकाएं, इस पे उंगली फेरें, और वही उंगली फिर आंखों और दिल को लगानी है। इसके एक एक लफ्ज में डूबे, एक एक लफ्ज के तर्जमे पे गौर करें और मांगना सीखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। या मन कुल्लु शैइन खादिउन लह, या मन कुल्लु शैइन खाशिउन लह, या मन कुल्लु शैइन काइनुन लह, या मन कुल्लु शैइन मौजूदुन बिह, या मन कुल्लु शैइन मुनीबुन इलैह, या मन कुल्लु शैइन खाइफुन मिन्ह, या मन कुल्लु शैइन काइमुन बिह, या मन कुल्लु शैइन साइरुन इलैह, या मन कुल्लु शैइन युसब्बिहु बिहम्दिह, या मन कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहहु सुब्हानक या ला इलाहा इल्ला अंत। खल्लसना मिनन नार या मन ला मफर इल्ला इलैह, या मन ला मफज़अ इल्ला इलैह, या मन ला मक़सद इल्ला इलैह, या मन ला मंजा मिन्हु इल्ला इलैह, या मन ला युरग़ब इल्ला इलैह, या मन ला हौल वला क़ुव्वत इल्ला बिह, या मन ला युस्तआनु इल्ला बिह, या मन ला युतवक्कलु इल्ला अलैह, या मन ला युरजा इल्ला हु, या मन ला युअबदु इल्ला हुवा सुब्हानक या ला इलाहा इल्ला अंत। खल्लसना मिनन नार या खैरल मरहूबीन, या खैरल मरगूबीन, या खैरल मطلوبीन, या खैरल मसऊलीन, या खैरल मक़सूदीन, या खैरल मज़कूरीन, या खैरल मशकूरीन, या खैरल महबूबीन, या खैरल मदऊईन, या खैरल मुस्तअनिसीन। सुब्हानक या ला इलाहा इल्ला अंत। खल्लसना मिनन नार या अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिस्मिका या गाफिरु या सातिरु या कादिर या काहिरु या फातिरु या कासिर या जाबिरु या ज़ाकिर या नाज़िरु या नासिरु। सुब्हानक या ला इलाहा इल्ला अंत। खल्लसना मिनन नार या मन खलक़ फसव्वा, या मन क़द्दर फहदा, या मन यक्शिफुल बलवा, या मन यस्मउन नजवा,
يا من ينقذ الغرقى، يا من ينجي الهلكى، يا من يشفي المرضى، يا من أضحك وأبكى، يا من أمات وأحيا، يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغرام خلصنا من النار يا رب. يا من في البر والبحر سبيله، يا من في الآفاق آياته، يا من في الآيات برهانه، يا من في الممات قدرته، يا من في القبور عبرته، يا من في القيامة ملكه، يا من في الحساب هيبته، يا من في الميزان قضاؤه، يا من في الجنة ثوابه، يا من في النار عقابه. سبحانك يا لا إله إلا أنت. خلصنا من النار يا من إليه يهرب الخائفون، يا من إليه يفزع المذنبون، يا من إليه يقصد المنيبون، يا من إليه يرغب الزاهدون، يا من إليه يلجأ المتحيرون، يا من به يستأنس المريدون، يا من به يفتخر المحبون، يا من في عفوه يطمع الخاطئون، يا من إليه يسكن الموقنون، يا من عليه يتوكل المتوكلون. سبحانك يا لا إله إلا أنت. خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب يا رقيب يا حسيب يا مهيب يا مثيب يا مجيب يا خبير يا بصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت. خلصنا من النار يا رب. يا أقرب من كل قريب، يا أحب من كل حبيب، يا أبصر من كل بصير، يا أخبر من كل خبير، يا أشرف من كل شريف، يا أرفع من كل رفيع، يا أقوى من كل قوي، يا أغنى من كل غني، يا أجود من كل جواد، يا أرأف من كل رؤوف. سبحانك يا لا إله إلا أنت. خلصنا من النار يا رب. आंखों पे उंगली, दिल पे फिर, नूर ही नूर है। उसकी मिन्नतें आपने अभी बैठ के की हैं, अभी उसकी मिन्नतें की हैं, और वो करम की इंतहा, बरकत की इंतहा, बारिश की इंतहा, लुत्फ और करम की इंतहा कर देता है। सचमुच हकीकत कह रहा हूं।